वेलकम टू द माई यूट्यूब चैनल। आज मैं एक ऐसी बात बताने आया हूँ जो शायद बड़ा ताज्जुब खेज़ लगे, बड़ा मुनफरिद लगे। उसका टॉपिक मैंने दिया है, उसका शीर्षक जो दिया है, अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। चूँकि आज दौर जिस तरह से जी रहे हैं लोग, पता नहीं छोटी छोटी चीज़ों पे किस तरह की बातें करते हैं। अगर आपकी तरक्की देखकर लोग मायूस हो जाए, आपकी थोड़ी सी शोहरत, थोड़ी सी नएपन देखकर, आपके नए कपड़े देखकर, नए सोच देखकर तंग नज़री के शिकार हो जाते हैं, उन लोगों के लिए मैं आज ये वीडियो बनाना चाहता हूँ। हाँ, और मैं कहता हूँ अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। चूँकि जब मेरी माँ, मेरे फैमिली की कोई मेंबर अगर वो बीमार पड़े, मैं भी चाहता हूँ कि इस शहर के बेहतरीन अस्पताल में उसकी इलाज हो, ताकि उसकी ज़िंदगी और बढ़ सके और हमारे लिए साया बन के और देर तक हमारे साथ रहे। हाँ, मैं अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ, इसलिए कि मैं शहरों की सफ़र करता हूँ, लेकिन मुझे फुटपाथ पे नहीं, मैं भी 5 स्टार होटल में ठहरना चाहता हूँ। अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। और यूँ ही नहीं, कुछ लोग को मेरी ये हैसियत उसे अच्छा नहीं लगता। उसे मैं कहता हूँ, आप हर वक्त नाराज़ हो, आप हर वक्त मुझसे नफ़रत करें, आप हर वक्त मुझे देखकर एक ताने दें, आप हर वक्त मुझे बुरा भला कहें, लेकिन सुन लें, मैं अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। हाँ, मैं जानता हूँ ये मेरी जो थोड़ी सी शोहरत, जो मेरी मेहनत मशक्क़त जो आगे बढ़ा रही है, शायद कि आपको वो भी अच्छा ना लगा हो, लेकिन हम कहते हैं ना, मैं जब सफ़र करता हूँ, इस दौर में लोग हवाई जहाज़ की यात्रा करते हैं, तो मैं भी 3 दिन के लिए सफ़र ट्रेन से नहीं, मैं भी हवाई जहाज़ की सफ़र करना चाहता हूँ। मैं अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। लोगों को ये भी अच्छा नहीं लगा कि मैं ये बोल रहा हूँ, लोगों को ये भी अच्छा नहीं लगा कि मैं ये कर रहा हूँ, लोगों को ये भी अच्छा नहीं लगा कि शहर जाते हुए छोटे छोटे बच्चों से मैं कहता हूँ कि ये तेरी उड़ान है, ये तेरी जो गुलामी है, एक दूसरे के यहाँ काम करने का हदफ है, कभी तू हर वक्त लेबर नहीं, कभी मालिक भी बनने की सोच। इसीलिए मैं कहता हूँ ना, अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। और मैं खुद नहीं, मैं अपने भाइयों को भी, जो ख़ास तौर से हमारे इलाके से शहरों की तरफ कूच करते हैं, शहरों की तरफ अपनी माशी ज़िंदगी के जीने के लिए जद्दोजहद करते हैं, उनसे भी और मैं ख़ुद से भी और तमाम उन लोगों से भी कहना चाहता हूँ। चूँकि एक शेर सुनाता हूँ, घर लौट के रोएंगे माँ बाप अकेले में, मिट्टी के खिलौने भी नहीं न मिले। घर लौट के रोएंगे माँ बाप अकेले में, मिट्टी के खिलौने भी सस्ते न थे मेले में। चूँकि दुनिया की जो लग्जरियस जिसे ज़िंदगी कहते हैं, हम जानते हैं कि हम शहरों में जाते हैं, सिर्फ पोस्टर्स देखते हैं, हम देखते हैं बड़े मॉल्स देखते हैं, उसके अंदर रखी हुई अशिया को, चीज़ों को देखते हैं, लेकिन हैसियत नहीं कि हम वो ख़रीदते हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ, मुझे अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। जब चाहूँ कि ये मुझे ज़रूरत है, ये मेरे लिए ज़िंदगी के लिए ज़रूरत है, मेरी फैमिली के लिए ज़रूरत है, तो मैं भी उसे प्रोवाइड कर सकूँ, मैं भी उसे दे सकूँ। इसीलिए मैं भी यूरोप, बरतानिया, दुनिया की अल्लाह की दी हुई तमाम नेमतों से इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहता हूँ। दुनिया की तमाम जो चीज़ लोगों के लिए मुफीद आसानियाँ पैदा की हैं। हाँ, अब तो लोग इस पर भी शक करने लगे कि यार ये मोबाइल एंड्रॉयड चलाता है। हाँ, मैं चलाता हूँ, और कहा ना, मुझे अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। इसीलिए सोशल मीडिया, तमाम प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करता हूँ। लोग ये भी पूछते हैं कि आप वीडियो क्यों बनाते हैं, लोग ये भी पूछते हैं कि आप नई नई चीज़ क्यों अपने समाज में लाते हैं। वो कोई गरीब नहीं होते हैं, गरीब तो खुशी होता है कि हाँ, ये मेरा भाई आगे बढ़ रहा है। वो लोग जो साहिब इस्तिताअत है, जो लोग साहिब सरवत है, जिसके पास दौलत के अंबार है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि कौन मज़हब का है वो, मैं ये भी नहीं कहता हूँ कि किस कौम का है वो, मैं ये भी नहीं कहता हूँ कि वो किस ज़ात का है। लोग हर ज़ात में यही मसला है, हर मज़हब में यही मसला है। और हमारी सियासत तो तुझे गरीब ही में रखना चाहता है। तो मैं सियासतदान से भी कहना चाहता हूँ कि मैं अमीर नहीं साहिब हैसियत बनना चाहता हूँ। अभी देखे होंगे लोकल्स बॉडीज़ के इलेक्शंस हुए,
اس میں بہت ایسے نوجوان بندے جو کچھ نہیں ہے اس کے پاس، حیثیت نہیں ہے ان لوگوں کے نزدیک، حالانکہ دستوری طور پہ اسے حیثیت ہے کہ وہ مقابلہ کر سکے، وہ لڑ سکے، لیکن وہ لوگ جو صاحب ثروت ہے، جس کے پاس دولت کے انبار ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ تیرے لیے نہیں ہے، یہ سیاست تیرے لیے نہیں ہے۔ آخر کس کے لیے ہے؟ اگر یہ سیاست میرے لیے نہیں ہے تو کس کے لیے ہے؟ اس سے بھی میں کہنا چاہتا ہوں، میں امیر نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں کہ میں اگر میرے پڑوسی میں کوئی کسی کو بڑے اسپتال کی ضرورت ہے، اس سے فوراً دلی جانے کی ضرورت ہے، اسے ٹرین نہیں، اسے ہوائی جہاز کی یاترا کی ضرورت ہے، تو میں اسے دے سکوں، میں اسے دے سکوں، میں اپنے لیے وہ چیز کر سکوں تاکہ میں بھی ممبئی، دلی، انڈیا ہی کیوں؟ جب دنیا گلوبلائزیشن کی بات کرتی ہے، دنیا انٹرنیٹ کے ذریعے سے ایک ہو گئی، تو ہم کیوں الگ رہیں؟ ہم بھی شامل ہونا چاہتے ہیں ان لوگوں میں جو ہوائی جہاز کی یاترا کرتے ہیں، جس کی فیملی کی کوئی ممبر اگر بیمار ہو تو اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے امریکہ کا ویزا لگتا ہے، اس کے لیے امریکہ جیسے اسپتال، امریکہ کی ویل مینٹینس اسپتال کی ضرورت پڑتی ہے۔ میری والدہ، میری فیملیز، میرے ریلیٹیوز، کیا اس کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے کہ وہ بھی اچھے سے اچھے اسپتال میں؟ ہاں، سب سے بڑی بات تو میں بھول ہی رہا تھا، میں بھی اچھے اسکولز میں پڑھنا چاہتا ہوں، میں بھی دلی یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتا ہوں، میری بھی رینک 95% لانا چاہتا ہوں۔ ہاں، میں بھی بہار نہیں، یو پی نہیں، بنگال نہیں، جھارکھنڈ نہیں، ہندوستان ٹاپ کرنا چاہتا ہوں۔ میں امیر نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں۔ یہ ویڈیو، یہ میری سوچ، یہ میرے لکھے ہوئے ورڈ ہر ان بھائیوں کے لیے ہیں جو روڈ کے کنارے چھوٹی چھوٹی تجارت کرتے ہیں اور اپنے گھروں کو چلاتے ہیں، ان کے لیے ہے۔ ہم ہر وہ کام کریں گے جس سے ہماری قوم کی بھلائی ہو، ہم وہ ہر کام کریں گے جس سے دولت اقتدار پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے سلطنت ہلنے لگے، ہم ہر وہ کام کریں گے جس سے لوگوں کی سوچ جو غریب ہے وہ آگے بڑھیں گے، اور جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان سے سوال کریں گے، چونکہ یہ ہندوستان ہے۔ اگر کوئی سیاستدان کا بیٹا اگر آتا ہے میدان میں، اگر آپ میں سے کوئی غریب کا بچہ اس کے مقابلے میں آتا ہے، آپ اسے ووٹ نہیں دیتے ہیں، آپ اسے ووٹ نہیں دیتے ہیں، کیوں؟ کہ یہ حیثیت والا نہیں ہے۔ اس سے بھی کہنا چاہتا ہوں، میں امیر نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں کہ میں جب چاہوں تو الیکشن لڑ سکوں، میں جب چاہوں تو مقابلہ کر سکوں، میں جب چاہوں تو اچھے اسکولز میں پڑھ سکوں، میں جب چاہوں تو ہندوستان کے ہر خطے میں آسانی سے سفر کر سکوں۔ صرف کس وجہ سے؟ ایک بات کہ ہم سفر نہیں کر پاتے ہیں، ہماری سفر 2 دن 3 دن 4 دن لگتے ہیں ہندوستان کے مختلف اسٹیٹس میں جانے کے لیے، ہمارے مزدور۔ حیرت ہے، ہندوستان کی کوئی ایسا خطہ نہیں ہے جہاں ہمارے علاقے کے مزدور نہ ملے، حیرت نہیں نا؟ اور ان لوگوں کو جو اسے بہتر زندگی دینے کی ذمہ داری ہے، اسے اس کے مزہ آتے ہیں۔ الیکشن کے وقت 500 نہیں 1000 روپے کی ڈاک لگتے ہیں، یہ 1000 روپے اس کے ایک ووٹ کے لگتے ہیں، تو اب میں اس سے ووٹ کا پیسہ نہیں لینے والا ہوں، اب میں امیر بھی نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں کہ میں بھی ان لوگوں کو پیسے تو نہیں، اپنی صلاحیت دے سکوں، اپنی ایبیلٹی دکھا سکوں اور ان سے اچھی اخلاق کے ساتھ ووٹ لے سکوں، ہر وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو صحیح آئینہ دکھا سکوں۔ میں مانتا ہوں کہ اس باتوں میں بڑا خواب و خیالی دکھتی ہے، میں مانتا ہوں کہ ان باتوں میں خواب و خیالی ہے، لیکن میں یہ حقیقت کر کے دیکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں امیر نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں۔ ہم بھی دلی یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتا ہوں، ہم بھی آکسفورڈ میں پڑھنا چاہتا ہوں، ہم بھی امریکہ گھومنا چاہتا ہوں، یورپ، برطانیہ اور مڈل ایسٹ، خلیجی ممالک گھومنا چاہتا ہوں۔ میں لیبر بن کے نہیں بلکہ وزٹر بن کے گھومنا چاہتا ہوں، کیونکہ میں امیر نہیں، صاحب حیثیت بننا چاہتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ آخری میں ایک شعر سناتا ہوں۔ بھوک چہروں پہ لیے چاند سے پیارے بچے، بیچتے پھرتے ہیں گلیوں میں غبارے اچھے، ہے نا؟ صحیح ہے نا؟ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔